बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एंकर इमरान रियाज आज बेचारे फुटबॉल बने हुए हैं। पहले वो इस्लामाबाद से अटक गए। इस्लामाबाद में हाई कोर्ट ने कहा कि उनके दायरा इख्तियार में नहीं आता। फिर उसके बाद अटक में लेकर गए, सारा केस सुना। वहाँ पर कहा गया कि दायरा कार इख्तियार में नहीं आता। फिर वहाँ से रावलपिंडी गए और सारा केस सुनकर फिर कहा गया कि दायरा कार इख्तियार में नहीं आता। दोबारा उसमें से जो पीका कानून था, ख़ास तौर पर ऑर्डिनेंस, असल में उसको उड़ा दिया गया है और उसमें उन शिकों को निकाल कर दोबारा भेजा गया है कि आप जाएं वहां पर अटकने और वहां पर जाकर फैसला होगा। अब आप जरा अंदाजा करें कि एक कानून जिसको ऑलरेडी इस्लामाबाद हाई कोर्ट कलअदम करार दे चुकी है, ये जरा समझने वाली बात है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसको उड़ा दिया था और उस पर सबने जश्न मनाया था। ये असल में जो कानून है उसकी आपने शिकें लागू कर दी है और हैरान कुन तौर पर वो शिकें लागू की है जो बच्चों के साथ वाकयात में शिक लागू की जाती है, यानी 22। अब इस सूरत हाल में आप ये देखें कि किया क्या जा रहा है। कोशिश ये की जा रही है कि कल लेट से मिसाल के तौर पर कल अगर अदालत की जानिब से फिर ये कहा जाता है कि हमारे तो दायरा कार इख्तियार में ये है ही नहीं, और उसके बाद फिर कहीं रेफर कर दिया जाता है, तो कोशिश ये अब हो सकती है, जो सरकारी वकील और सारे कोशिश करेंगे किसी तरह, जो मुखालिफिन है, कि किसी तरह वो ये कोशिश करेंगे कि वो जज के सामने ये दलाइल दें कि इसको आप मजीद आगे लेकर जाएं, फलाना करें, ताकि कम से कम कल का दिन टल जाए, फिर आगे ईद की छुट्टियां हैं। एक दफ़ा ये दिन टल जाता है, फिर ईद की छुट्टियों के बाद ही जाकर मामला कोई सामने आएगा। देखिए, आप देखिए, ईद के दिन आप यहाँ पर रहते हैं, आप जितने मर्जी बहादुर हो, जो मर्जी आप करें, आप चाहे जो मर्जी हो। देखिए, आप एक आरामदेह जिंदगी गुजार रहे होते, उसके बाद आपको उठाकर कोई जेल में फेंक देता है, हालात आपके ख़राब होते हैं, आपके वहाँ पर कपड़ों का मसला है, खाने पीने का मसला रहता है, आपको एक इन्वायरमेंट डिफरेंट मिलता है, तकलीफ़ें मुसीबतें आती हैं। लेकिन अगर एंकर इमरान रियाज को वहाँ से उठाकर भेज दिया जाता है और फिर ईद के बाद आता है और ईद के बाद मजीद चीज़ें आगे चली जाती है, तो बताइए इस सूरत हाल में अगला बंदा क्या करेगा। अब आप सोचिए कि उनके वकील ने जो दलाइल दिया, उड़ा देने वाले दलाइल थे। एंकर इमरान रियाज वहां पर खुश है, लोग उनके हाथ चूम रहे हैं, उनसे गले मिल रहे हैं और उनको प्यार कर रहे हैं। ये पूरे पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल है। वो बेचारा करता गया, फिर रहा है। उसने कहा जी मैं पीछे नहीं हटूंगा, मैं सिर्फ इतना कह रहा हूं कि 10 साल भी अंदर फेंकोगे, वापस आऊंगा, कलम जहां से टूटा था वहीं से शुरू होगा। अब आप सोचिए कि इसके बाद ये करने क्या वाले हैं। देखिए, अगर ये सूरत हाल पैदा होती है तो ईद के जो दिन है उस दौरान याद रखिएगा, ऑलरेडी उनके भाई कह चुके हैं कि उनकी जान को खतरा है। उनके वकील ने जो आर्गुमेंट्स दिए हैं वो बड़े जबरदस्त है। उन्होंने कहा कि देखिए, ये जो मुद्दई है आप उसको बुलाते क्यों नहीं है, यानी वो एक बंदा आए आकर यहाँ पर बताए कि भाई तू किस चक्कर के अंदर किसी इदारे का तर्जुमान बना हुआ है। उन्होंने ओपनली कहा कि देखिए, इदारों के तर्जुमान है DGI SPR। अब ये नहीं हो सकता कि अगर उनसे इख्तलाफ राय रखा जाए, ये उनके वकील ने ओपनली बात की। उन्होंने कहा अगर उनसे कोई इख्तलाफ राय रखा जाता है तो इसका ये मतलब नहीं है कि पूरी की पूरी दुनिया की छठी सबसे ताकतवर तरीन फौज वो मुतासिर हो जाए एक एंकर से। ये नहीं हो सकता। अब आज देख लें कि इस सूरत हाल के अंदर आप 3 जगहों से होते हुए आ रहे हैं, इधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, किसी को पता ही नहीं चल रहा। यानी अभी तक ये चीज तय ही नहीं हो पाई कि किसने केस सुनना है। आप सिर्फ 1 मिनट टाइमिंग देखिए, उस बंदे को गिरफ्तार कहां से किया गया? टोल प्लाजा से गिरफ्तार किया गया। यानी ये पूरे का पूरा प्लान पहले से बना हुआ था कि गिरफ्तारी उस लेवल पर आएगी। जाहिर सी बात है, मुखबरी पहले से की गई थी, पता पहले से था कहां से बंदा जा रहा है, उसको गिरफ्तार इस जगह से करना है ताकि केस लेकर आए। क्योंकि आर्गुमेंट्स में उनके वकील ने यह बात कही है कि मुद्दई को बुलाएं, जिस बंदे ने FIR काटी है। अब आप यकीन करें कि ये सूरत हाल, आप ये जो जितने लोगों ने FIR कटवाई है, आप जरा उसको कौम के सामने लेकर आए। अब कौम के सामने लेकर आएंगे, वो बंदा एक लफ्ज नहीं बोल पाएगा। उसको तो शायद एंकर इमरान रियाज का शायद पता भी ना हो कि वो है कौन है, क्योंकि ऐसी FIR जो होती है बोगस होती है। यही एंकर इमरान रियाज ने कहा कि यार कोई FIR तो सही कटवानी थी। अब उस FIR के अंदर जो उनके वकील ने कहा है कि आप सिर्फ इतना बताएं कौन सा वीलॉग था, कौन सी ऐसी बात थी जो उसने कही है जो कानून के खिलाफ जाती है। आप ये CD निकाल कर देख लें या आप उनका वीलॉग निकालें, क्योंकि यूट्यूब पर पड़े हुए हैं उनके सारे वीलॉग, आप सिर्फ निकाल कर देखिए कौन सी ऐसी बात है। अब वहां पर सरकारी वकील चुप, बिल्कुल चुप। फिर पूछा FIA के प्रोसिक्यूटर से क्या बताएं, उन्होंने कहा जी हमने तो गिरफ्तारी नहीं किया। फिर पूछा इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर से, तो वो चुप, सरकारी वकील चुप। अच्छा, इंटरेस्टिंग सूरत हाल, आपको ये समझ कर हैरानगी होगी
کہ وہاں پر جتنے لوگ تھے وہ اس کیس کے بارے میں ان کو انفارمیشن ہی نہیں تھی. پھر جج بار بار ان سے پوچھتے رہے کہ آپ بتائیں, یعنی کسی نے کوئی ایسی آرگومنٹس ہی نہیں دیے. یعنی آپ سوچ لیں 95% جو آرگومنٹس تھے وہ عمران ریاض کے لائر دے رہے تھے وہاں پر کہ یہ صورتحال ہے, کیونکہ دوسرے جو تھے ان کے پاس بولنے کے لیے نہ کوئی دلائل تھے نہ کوئی گفتگو تھی, ایون کہ ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ اس بندے نے کہاں پر. یعنی آپ سوچیں ایف آئی آر کے اندر لکھا ہوا ہے, جو بار بار ان کے وکیل کہتے ہیں کہ صرف خواہشات پر مبنی, تاثرات پر, خیالی ایف آئی آر ہے. دیکھیے ایک شخص ہے وہ قتل کر دیتا کہیں, وہ پولیس کے پاس جاتے ہیں, پتہ چلتا ہے کہ ایف آئی آر کاٹنی ہے. پولیس پہلے جا کر دیکھی کہ آیا قتل ہوا ہے کہ نہیں, کہ ہوا کے اندر ایف آئی آر کاٹ دے. اس طرح تو پورا ملک پاکستان کے 23 کروڑ لوگ ہیں, آدھے لوگ ایک دوسرے پر ایف آئی آر کٹوا دے تو اس کے بعد کیا ہوگا, آپ کاٹ دیں گے. ایف آئی آر کا مطلب ہوتا ہے فرسٹ انفارمیشن رپورٹ. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو جو انیشل رپورٹ آئی ہے وہ آپ اس کو دیکھتے ہیں, یعنی قتل یا کوئی واقعہ ہوا. اب ایک بندہ آ کر آپ کو کہتا ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ جی فلانے بندے نے فوج کے خلاف بات کی ہے, کسی کے خلاف بات کی ہے. آپ اسے کہتے ہیں اچھا کہاں پر کیا, مجھے ذرا کلپ دکھانا. اب اس کو کلپ دیکھتے ہیں, اس کے اندر آپ کہتے ہیں اچھا یار یہ بات کی ہے اس نے. پھر اس کے بعد آپ ایف آئی آر کاٹتے ہیں کہ میری انفارمیشن یہ ہے, میرے سامنے یہ ثبوت پیش کیا گیا, اس میں فلانی چیز آتی ہے, اسی لیے میں ایف آئی آر کاٹوں. اب جانتے ہیں آج کل آپ چوری کا مقدمہ درج کروانے کے لیے جاتے ہیں تو وہ آپ سے کہتے ہیں کہ کس جگہ پر ہوا ہے. آپ پہلے ہمیں کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج لا کر دیں, اپنی نہیں لا سکتے تو ایریاز میں کسی کے گھر سے لا کر دے دیں تاکہ ہم اس کی روشنی میں کریں. یہ عام بندے کے ساتھ ہوتا ہے. تو یہ تو اتنا بڑا شخص ہے, سیلیبریٹی ہے, اس کا یوٹیوب چینل ہے, آپ دیکھ لیں جا کر, اٹھائیں وہاں سے کوئی کلپ اور کہہ لیں کہ یہ ایویڈنس ہے. اب ان سے پوچھا گیا تو وہ کہتے ہیں جی ہم نے مقدمہ درج کرنے کے بعد دیکھا. بھئی کہاں دیکھا ہے؟ اچھا چلیں دیکھا تو آپ بتائیں وہ کون سی ایسی شک تھی. اب آپ سوچئے کہ اس طرح گھما رہے ہیں ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر. پھر اس ساری صورتحال کے اندر کوشش کی جا رہی ہے کہ عید آ جائے, چھٹیاں ہو جائیں. پھر ایک بندہ یاد رکھے گا, آپ اس کا حوصلہ توڑنے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیے اگر کوئی شخص مر جاتا ہے تو آپ کو پہلے کچھ دن آپ کا کوئی عزیز ہو, قریبی ہو, آپ کو نیند نہیں آتی. کچھ عرصے کے بعد اللہ پاک نے انسان کے اندر صبر یہ رکھا ہوا ہے کہ آپ کو آہستہ آہستہ چیزوں میں صبر آتا ہے. یہ کوشش یہ ہوتی ہے کہ آپ کا جو حوصلہ ہے وہ توڑا جائے, آپ کو کسی طرح توڑا جائے. کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ اتنے پتھر دل ہوتے ہیں, جس طرح اگر عمران ریاض ہو جائے, یعنی دشمنوں کے لیے پتھر دل ہوتے ہیں کہ وہ ڈٹے رہتے ہیں جس طرح وہ کہہ رہے ہیں. اب یہ کوشش کی جا رہی ہے ان کا حوصلہ توڑا جائے, 5-7 دن کے بعد چیزیں ٹھنڈی ہو جائیں, لوگ بھی دیکھیں اچھا ٹھیک ہے بول جائے تازہ تازہ. یہ اصل میں اس وقت صورتحال ہو رہی. اگر ایک شخص نے کام کیا ہے تو آپ پریزنٹ کر دیں اور اس مدعی کو تو بلائیں کم از کم جس نے ایف آئی آر کٹوائی ہے, اور اس سے پوچھیں, آپ اسے کراس کوشچن کریں گے وہ آیا کیوں نہیں ہے. یعنی کوئی بھی بندہ اٹھ کر ایف آئی آر کاٹ دیتا ہے کسی بھی شخص کے خلاف, یعنی کل کو کوئی شہباز شریف کے خلاف کاٹ دیتا ہے جس بندے نے یہ کہا, تو کیا پولیس اس کو بلا کر اریسٹ کر لے گی اور مدعی پہنچے گا نہیں اور سرکاری وکیل اس کے حق میں دلائل دے گا. آپ اندازہ کر لیں یہ ہو کیا رہا ہے اس ملک کے اندر. یعنی کوشش کی جا رہی ہے کہ عید کا ٹائم گزر جائے اور اس کے بعد اس پر پوری طرح چڑھائی کی جائے. اللہ کا اس وقت قوم کے اوپر عذاب کیوں نہ آئے کہ جب اتنا ظلم ہو رہا ہے اور اس صورتحال کے اندر سارے چپ کر کے بیٹھے ہوتے ہیں, تو بتائیں کیا معاملہ ہوتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قومیں تباہ ہوتی ہیں جہاں پر 2 انصاف ہوتے ہیں. یعنی مفہوم ہے حدیث کا کہ امیر کے لیے الگ طرح کا قانون ہوتا ہے اور غریب کے لیے الگ طرح کا, یعنی طاقتور کے لیے الگ ہوتا ہے اور کمزور کے لیے الگ. یہ نہیں اس ملک میں ہونا چاہیے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.